बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ने जा रहे हैं अपनी उर्दू और जमात है हमारी चहारम। इसमें आज हमने अपने सबक नंबर 3.1 को पढ़ना है, यानी दरसी किताब का तीसरा सबक, और उसे हम पहले हिस्से में पढ़ने जा रहे हैं। सबक का उन्वान है हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहैसियत मुअल्लिम। आपके आज के सबक में शामिल हासिलाते ताल्लुम कुछ इस तरह से हैं: जमा को वाहिद और वाहिद को जमा में तब्दील कर सकें, और इसमें ज़मीर की हालतें पहचान कर दुरुस्त इस्तेमाल कर सकें। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं अपने सबक के बाकायदा आगाज से कबल हम अपने सबक से मुतल्लिका इस्लामी नुक्ता नज़र देखते हैं। आज के सबक का इस्लामी पहलू कुछ इस तरह से है। हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला फरमाएगा कि हर उस शख्स को दोज़ख से निकाल दो जिसने मुझे एक दिन भी याद किया हो या मुझसे किसी मकाम पर डरा हो। जामे तिर्मिज़ी से ये रिवायत ली गई, ये हदीस ली गई। इसकी ये जामे तिर्मिज़ी की जिल्द नंबर 2 है और हदीस नंबर 501 है। अल्लाह ताला ने खुद ये इरशाद फरमाया है कि जिसने सच्चे दिल से अल्लाह ताला को याद किया हो, उससे माफ़ी मांगी, उससे तौबा की, या वैसे ही उसे याद किया हो, तो उसको फरिश्तों को हुक्म दिया जाएगा कि उसे जन्नत में लाया जाए या दोज़ख से निकाल दिया जाए। प्यारे बच्चों, पहले हम कर लेते हैं दोहराई, और दोहराई के लिए आपने मुझे चंद अल्फाज मैंने आपके लिए मुंतखब किए हैं, आपने इनके मुतज़ाद बताने। जैसे सबसे पहले लफ्ज़ है काबिल, नमकीन, आलिम, मुतज़ाद और आसान। आपने इन अल्फाज के उलट अल्फाज, इनकी ज़िद या इनके मुतज़ाद अल्फाज बताने। आपकी मुअल्लिमा आपसे पूछेंगी, वो जिस अंदाज में आपसे पूछना चाहें कि फर्दन फर्दन बताएंगे, या वो एक लफ्ज़ पूछेंगी और आपने हाथ खड़ा करके उसका जवाब देना है। लेकिन इस सरगर्मी को जिससे आप दोहराई करेंगे अल्फाज मुतज़ाद की, करने के लिए ज़रूरी है कि आप वीडियो को यहीं पे रोकिए। जी, यकीनन दोहराई तो आप लोगों ने कर ली होगी। पढ़ने से पहले आप देख लें, आपके पास 2 तस्वीर हैं जिसमें एक फूल और यहाँ पर तादाद में ज्यादा फूल हैं। अब ये तस्वीर हमारे वाहिद को जाहिर कर रही है और ये वाली तस्वीर हमारे जमा को जाहिर कर रही है। आप बखूबी वाकिफ हैं, आप अपनी पिछली तमाम जमातों में वाहिद और जमा पढ़ चुके हैं और उसके मुख्तलिफ कायदे भी सीख चुके हैं। आज हम दोबारा अपने वाहिद और जमा को सीखेंगे, लेकिन इसके साथ साथ हमारा जो आज सीखने का अमल होगा वो इसमें ज़मीर से मुतल्लिक है। प्यारे बच्चों, हमारे पास मैंने आपके लिए चंद जुमले लिखे, जैसे आज हम सैर को जाएंगे, मेरा कलम टूट गया है, आप लाहौर से कब वापस आए, तुम क्यों रो रहे हो, उसने गमला तोड़ दिया, वो सब चल पड़े। ये जो जुमले मैंने आपके सामने, आपने इनको मेरे साथ पढ़ा, देखा, क्या इस जुमले में किसी भी शख्स के नाम का इस्तेमाल किया गया है? शाबाश, इसमें किसी शख्स के किसी नाम का इस्तेमाल नहीं किया गया, बल्कि हमने हम, मेरा, तुम, आप, इस, वो, इन अल्फाज का सहारा लिया है और इस तरह से ये जुमले आपने पढ़े हैं, इस तरह से आपने ये जुमले सुने हैं। इन्हीं जुमलों को ज़हन में रखिए। ये जुमले वो बुनियाद हैं जो आज हमारा सबक होगा या जिसको आज हमने सीखना है। तो आज हमने वाहिद जमा की पहचान सीखनी है ताकि उसका दुरुस्त इस्तेमाल कर सकें जुमलों की सूरत में। आपको पता हो कि जो लफ्ज़ आपको बताया जा रहा है उसका शुमार वाहिद में किया जाता है या जमा में, और उसके मुताबिक आप उसको जुमले में इस्तेमाल कर सकें। उसके साथ साथ आज आपने इस्म ज़मीर की हालतें पहचान कर उनका दुरुस्त इस्तेमाल करना भी सीखना है। प्यारे बच्चों, आपकी दरसी किताब में ज़बान शनासी की ज़ैल में इसमें ज़मीर की तारीफ कुछ इस तरह से दी गई है: वो अल्फाज जो किसी इस्म की जगह बोले जाएं, यानी नाम की जगह बोले जाएं, या किसी की तरफ इशारा करने के लिए इस्तेमाल हो, इसमें ज़मीर कहलाते हैं। जैसे आतिफ स्कूल से आया, उसने अम्मी को सलाम किया, फिर वो मुंह हाथ धोने चला गया। प्यारे बच्चों, अगर हम यहाँ पे इसमें ज़मीर उस और वो का इस्तेमाल ना करते और लिखते आतिफ स्कूल से आया, आतिफ ने अम्मी को सलाम किया, फिर आतिफ मुंह हाथ धोने गया, तो आपको क्या लगता है ये जुमले कैसे लगते? जी, ये जुमले सुनने में, पढ़ने में, अदा करने में हमें हमारी कुव्वत समात को, हमारे जहन को उलझा रहे हैं, बोझल कर रहे हैं। इसीलिए जब हमने इस्म की जगह पे उसको उसके इस्तेमाल के लिए और अल्फाज का इस्तेमाल करना हो तो वो हमारे पास इस्म ज़मीर होते हैं। दर्ज वाला जुमलों में उस और वो दोनों इस्म ज़मीर है क्योंकि दोनों असल नाम की जगह इस्तेमाल हुए।
ہم دیکھ لیتے ہیں اسم ضمیر کی اقسام. اسم ضمیر کی 3 صورتیں ہیں. ضمیر متکلم، وہ ضمیر جو بولنے والا اپنے لیے استعمال کرے، جیسے میں، ہم، مجھے، ہمیں، میرا، ہمارا وغیرہ. ضمیر حاضر یا مخاطب، جو ضمیر مخاطب یا سامنے موجود شخص کے لیے استعمال کیا جائے، مثلا تم، تو، آپ، تمہارا اور تمہیں وغیرہ. ضمیر غائب، وہ ضمیر جو غائب یا غیر موجود شخص کے لیے استعمال ہو، جیسا کہ اس کے نام سے بھی ظاہر ہے، مثلا وہ، اس، ان، انہیں، انہوں وغیرہ. پیارے بچوں، واحد آپ جانتے ہیں ایک اکیلی چیز کو کہا جاتا ہے، ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. اور جمع ایک سے زیادہ جو چیزیں ہوتی ہیں اسی جیسی، اسی ذیل میں اس کو ہم جمع کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ ہمارا تھا اسم ضمیر اور اس واحد کی جمع. واحد جمع سے آپ واقف ہیں. اسم ضمیر کے متعلق میں نے آپ کو بتایا. ابتدا میں جملے اس لیے لکھے تاکہ آپ کے ذہن میں یہ چیز واضح ہو جائے جب آپ اس کی تعریف پڑھیں کہ اصل نام کی جگہ جب آپ جملہ بول رہے ہو اس میں اصل نام کی جگہ اشارہ کیا جائے اس، وہ، میرا، ہمارا، تمہارا، جس بھی ضمیر کو سامنے رکھا جائے تو وہ ہمارے اسم ضمیر ہوتا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنی درسی کتاب کے صفحہ نمبر 77 میں سے 7 واحد اور جمع الفاظ تلاش کرنے اور ان کی حالت بدلنی ہے. یعنی اگر وہ واحد ہے تو آپ نے اس کو جمع میں لکھنا ہے اور جمع ہے تو واحد میں لکھنا ہے. لیکن یہاں تک یہ سرگرمی مکمل نہیں ہوگی. آپ نے اس کی حالت بدلنے کے بعد یعنی واحد سے جمع اور جمع سے واحد میں بدلنے کے بعد اس سے ایک ایک جملہ بھی بنانا ہے. تو ویڈیو کو روکیے اور اس سرگرمی کو کیجیے. انفرادی سرگرمی آپ لوگوں نے مکمل کر لی ہوگی. ہم بڑھتے ہیں اپنی گروہی سرگرمی کی طرف. جماعت کو 3 گروہوں میں بانٹ کر ہر گروہ کو اسم ضمیر کی ایک ایک حالت تفویض کریں. ہر گروہ سبق میں سے اس حالت کے کم از کم 4 جملے ڈھونڈے اور ان کو دیگر 2 حالتوں میں بدلے. اس سے کیا ہوگا کہ آپ کے سبق جو ہے اس کے متن کی پڑھائی سے پہلے آپ اس کو پڑھنا بار بار پڑھ لیں گے اور اس سے واقف ہو جائیں گے. گروہ کی صورت میں سرگرمی کو کرنا ہے تو ضروری ہے کہ ویڈیو کو روکیے اور اس سرگرمی کو کیجیے. جی تو یقیناً گروہی سرگرمی تو آپ لوگوں نے مکمل کر لی ہوگی. ہم دیکھتے ہیں اپنی مشق اور مشق میں ہے ہمارا سوال نمبر 8. درست جواب کا انتخاب کرتے ہوئے متعلقہ دائرے کو کالے یا نیلے قلم سے بھریں. اس میں آپ کے پاس 2 جو جزو ہے، ابتدائی 2 جزو وہ صفحہ نمبر 22 پر ہے اور اس کے بعد سوال کے باقی اجزاء تینوں جو ہیں اگلے صفحے پر ہے. آپ نے اس مکمل سوال کو جو اسم ضمیر سے متعلق ہے آپ کے زبان شناسی کا وہ حصہ جسے ہم نے آج پڑھا اس سے متعلق ہے، اس کو آپ ابھی جماعت میں مکمل کریں گے. اور سوال نمبر 9 بھی اسم ضمیر سے ہے کہ ذیل میں دی گئی عبارت میں اسم ضمیر کی نشاندہی کریں. آپ کی مشق کا یہ سوال ہے جس میں سے آپ نے اس عبارت میں سے اسم ضمیر تلاش کرنے. اس کو بھی آپ جماعت میں کریں گے. گھر سے کر کے جو آپ کام لائیں گے وہ ہے ایک ورک شیٹ، یعنی آپ کے گھر کے کام میں ورک شیٹ شامل ہے جس میں آپ کے پاس سوال نمبر 1 ہے، نیچے لکھے ہوئے جملوں میں اسم ضمیر کی متعلقہ قسم کو استعمال کریں. اور سوال نمبر 2 ہے، خالی جگہوں پر قوسین میں لکھے ہوئے لفظ کی جمع لکھ کر جملہ پورا کریں. عمارت کی سب کھڑکی کھلی ہے. عمارت کی سب کھڑکیاں کھلی ہیں. اس طرح سے آپ نے اس ورک شیٹ کو کر کے لانا ہے. ورک شیٹ میں اسم ضمیر اور واحد جمع دونوں اصلات تعلم سے متعلق سوال موجود ہیں جن کو آپ گھر جا کے ان کی مشق کریں گے، ان سے سیکھیں گے. انشاءاللہ اپنے اسی سبق کے اگلے حصے کے ساتھ کل ہم دوبارہ ملیں گے. اس وقت تک اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.